अच्छा ये सौगात है आपकी। ये है हमारी, देखो। ये बहुत अच्छे हैं। ये हाँ बकरियां आपके साथ खाती हैं? हाँ, देखो मोहब्बत है ना इनकी हमारे साथ। अच्छा। हाँ अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। व्यूअर्स, क्या हाल है? खैरियत है? व्यूअर्स, हम अल्लाह रक्का को ढूंढते रहे। हम पुरानी 3 जगह पे गए, लेकिन हमें अल्लाह रक्का नहीं मिला। अभी ऐसे पूछते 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 किसी बंदे ने कहा, अल्लाह रक्का साहब इसी जगह पे हैं। हमें इशारा किया इस तरफ, हम इधर आए। अभी आपको अल्लाह रक्का से मिलवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह रक्का से सुना हुआ? अल्हम्दुलिल्लाह, तुम सुनाओ, ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह। तबीयत से ठीक है? आज तो हम पुराने आपके रकबे के पास गए, और उसके बाद वो जहाँ पानी निकलता है ना, पुरानी हाँ जगह। हाँ, वहाँ गए। हम्म। और उसके बाद तीसरी जगह जो आपकी वो बैठक वगैरह बनी, उधर गए, वहाँ नहीं मिले। हाँ। आपको बहुत ढूंढा, लेकिन किसी बंदे से पूछा, उसने कहा कि इस तरफ है। हम ऐसे ढूंढते ढूंढते आपके पास पहुंचे। बस हमारा ये काम है, अपना बकरियां चराना। अच्छा। बस इसको कभी किधर बस पहाड़ जो है चले जाते हैं। हम जब आए आपसे रब्ता करें, आपके पास मोबाइल वगैरह नहीं है? नहीं नहीं, मोबाइल शोबाइल नहीं है। ये जदीद दौर है, मोबाइल नहीं रखते? नहीं नहीं, मोबाइल नहीं रखते। बिल्कुल। मोबाइल को हमारा तरीका नहीं आता है अच्छा, चलाने का। बिल्कुल नहीं आता? नहीं, बिल्कुल। यार हम आपको कोई अच्छा सा मोबाइल लेकर दें तो? मोबाइल को ऐसा क्या करेंगे जो समझ ना आए। बस आपको बताएं कि किसी बटन पे दबा के ना बस कॉल सुन लें। नहीं नहीं, रेडियो चला सकता हूँ। वो इस पुराने जमाने वाले नहीं, हाँ, रेडियो वो तो वो चला सकते हैं। वो तो उनका दौर नहीं रहा अभी। बस वो चलाते हैं, कोई खबरां शबरां ये सुन लेते हैं। अच्छा। मोबाइल का चलाने का तरीका नहीं है हमारे को। बिल्कुल तरीका नहीं। बिल्कुल नहीं है। तो आप फिर क्या मतलब है कि आपसे किसी ने रब्ता करना हो तो बस। यहाँ पे आके मिले? हाँ, यहाँ पे आप मिलें, शाम को घर चला जाता हूँ। ठीक दिन को बस ऐसे पहाड़ों पे बस माल के साथ कोई आता भी है, ढूंढ लेता है। है। अच्छा। जैसे तुमने ढूंढा, हाँ फिरते बिल्कुल। फिरते आ गए, इतना सफर किया हमारे पीछे, क्या वजह थी? बस हम ना आपके दीवाने हैं। व्यूअर्स आपके दीवाने हैं हमारे। हमारी आपको बातें जो दो अच्छी लगती हैं तुम्हारे को, क्या चीज है? हमें अच्छी लगती हैं आपकी बातें, आपका इलाका इतना इलाका खूबसूरत, आपकी माशाल्लाह अच्छा बकरियाँ, है। समझ आई? हाँ हाँ। इसलिए हमें यहाँ आना पड़ता है। अच्छा, तुम आ गए। तुम्हारे को एक, हमारा जो इलाके में है, इसको हम सरेकी में पीलू बोलते हैं। पी लो। हाँ, पीलू। अच्छा। ये तुम्हारे को खिलाते हैं, अच्छा मेवा है। अच्छा। तुम आ किस्मत नाल आ गए हो हमारे पास, तुम्हारे को खिलाते हैं। अच्छा, ये खाने वाला कोई फ्रूट जैसे होता है, इस हाँ तरह है? हाँ, हमारे लिए ये बस फ्रूट है। तुम अच्छा। चेक करो, इसको खाओ, अच्छा। फिर बताना हमारे को। अच्छा, इसका मीठा होता है, कड़वा होता हाँ, है, मीठा कैसा? मीठा होता मीठा है, होता इससे छोटे छोटे दाने होते हैं। है। अच्छा। हाँ, इस पे लगा हुआ आता है, दरख्त हैं ये सामने देखो सब। तुम्हारे अच्छा, को खिलाते हैं, चेक करो। हमें खिलाएं, आज देखते हैं आ जाओ। वो किस तरह का होता है। आ जाओ। ये देख रहे हो? हाँ जी। अच्छा, ये दरख्त है। हाँ, ये दरख्त है। ये आप इनको क्या चीज बोलते हैं? हम सरे की, अच्छा, ये सौगात है आपकी। ये है हमारी, देखो। ये बहुत अच्छे हैं। ये हाँ बकरियां आपके साथ खाती हैं? हाँ, देखो मोहब्बत है ना इनकी हमारे साथ। अच्छा। हाँ, देखो। ये देखें व्यूअर्स, बकरियां भी इनसे मोहब्बत करती हैं। यार, अल्लाह रखा साहब, हमें तो यार देख यार, हमारा काम ये है। अच्छा, हाँ, बकरियों को भी साथ खिलाते हैं? खिलाते हैं। हाँ। कैसा लगा? बहुत मीठे, अच्छे हैं। हैं? खाओ। ये देखें व्यूअर्स, ये अल्लाह रखा साहब की बकरी भी साथ खाती है, बकरियां भी खाती हैं।
اور اللہ رکھا صاحب یہ سوغات کھلا رہے ہیں اپنے علاقے کی، اپنی یہ پہاڑ کی نا، بہت اچھی ہے ماشاءاللہ. یہ یہاں پہ اچھا بکری کو کھانے دے اب. ہاں دیکھیں ویورز، بکری ماشاءاللہ یہ پیلو اس کو کہتے ہاں ہیں نا، پیلو کہتے ہیں سریکی میں. پیلو کھا رہی ہیں یہ ماشاءاللہ. ہمیں بھی کھلا رہے ہیں اور بکریوں کو بھی کھلا رہے ہیں. اچھا یہ آپ سے کوئی اور کھانے آئے تو کھلائیں گے ہاں جو بھی آئے؟ ہاں بہت درخت ہیں، تم دیکھے ہوں گے. اچھا ہاں ادھر یہاں پہ بہت ہیں. ہاں بہت ہیں. یہ اس موسم میں جو گرمیاں آتی ہیں نا، اس میں زیادہ پھل وہ کرتے ہیں، ہم لوگ کھاتے ہیں. اور شہری لوگ بہت آتے ہیں ادھر ہمارے پاس کھانے کے لیے. اچھا ہاں یہاں ماشاءاللہ کیسا ہے؟ بہت اچھے ہیں اچھے ہیں ماشاءاللہ. نا. دیسی ماحول ہے، ہاں دیسی پیلو ہیں، اور اس کے بعد یہ دیکھیں ماشاءاللہ دیسی بکریاں ہیں. یہ آپ کی یہ کوئی مطلب زیادہ آپ سے محبت تو نہیں کرتی؟ محبت کرتی ہے. ہم اچھا اس کو بلاتا ہے نا، اچھا یہ آ جاتی ہے ادھر. جہاں آپ کہتے ہیں یہ آ جاتی ہے، ہاں اس لیے آپ کے ساتھ ساتھ ہوتی ہے. ہاں ساتھ ہوتی ہے. اچھا یہ اس کو کس طرح بلاتے ہیں؟ اس کو بس کوک سے بلاتے ہیں، نکڑا دیتے ہیں. اس طرح کوک دیکھ رہے ہوں گے، جدھر بھی ہوں آواز دیتا ہوں یہ آ جاتی ہے. یہ مرض ہے. ابھی دیکھیں نا ان کو اتنی ان کی محبت ہے. زبان، اللہ رکھا صاحب کی زبان بھی، زبان یہ مطلب بلاتے ہیں زبان سے تو آ جاتی ہیں. آ جاتی ہیں ہاں. یار جانور ہے لیکن آپ کی زبان سمجھ جاتے ہیں. سمجھ جاتا ہے. یہ اتنی چھوٹی تھی، اس کی ماں مر گئی تھی. اچھا اس کو میں ایسے برتن میں دودھ پلاتا تھا، بس ایسے بڑی ہو گئی. یہ ہمارا پیچھا نہیں چھوڑتی. اچھا ہاں ماشاءاللہ. جانور بھی اتنے دیکھیں، یہ اگر بندہ جانور کو محبت دینے لگے تو وہ بھی محبت کرتے ہیں بالکل. ویور دیکھیں، آج ہم نے دیکھا کہ واقعی جانور جو ہیں انسان سے محبت کرتے ہیں. انسان سے محبت نہیں کرتا، صرف جانور بھی کرتے ہیں. اگر جانور کو محبت دی جائے تو، ان کا خیال کیا جائے ہاں محبت کرتا ہے. تو ان کا خیال کرتے ہیں آپ؟ اس کا خیال کرتے ہیں. جب میں رات کو سوتا ہوں، یہ ہمارے چارپائی کے ساتھ بیٹھ جاتی ہے. نیچے یہ ادھر دوسرا بکریاں ہیں، ان کے پاس نہیں ہے بیٹھتی. اچھا ہاں یہ ہماری جدھر چار پہیوں ادھر ہمارے ساتھ آ کے بس بیٹھ جاتی ہے. اچھا ہاں کبھی اس کو باندھا نہیں ہے میں نے، بس ایسے آ کے بیٹھ جاتی ہے. جب اچھا میں چار پئی سے اٹھتا ہوں ادھر ادھر، یہ ہمارے ساتھ آ جاتی ہے. جدھر بھی جاؤں ہمارے اچھا پیچھے. اچھا ہاں ماشاءاللہ. یہ تو پھر ماشاءاللہ بہت محبت کرتی ہے، محبت کرتی ہے ہمارے ساتھ. آپ کے ساتھ ساتھ رہتی ہے. ہاں جب میں اس کو نظر نہ آؤں، کوئی کام چلا جاؤں یا کدھر چلا جاؤں، یہ اور جو ہیں ان کے پاس اور مال کے ساتھ نہیں جاتے. بس یہ کھانا وغیرہ چھوڑ دیتی ہے، نہیں کھاتی کھانا. اچھا ہاں اتنی محبت کرتی ہے ہمارے سے. اچھا اس کا یہ کیوں ٹوٹا ہوا ہے یہ سیو؟ یہ بس ایسے ٹوٹ گیا ہے، بکریاں آپس میں لڑتی ہیں نا، ہاں اس ہاں وجہ سے. اچھا اس لیے ٹوٹ اس گیا. لیے یہ ابھی مطلب اس کے بچے ہوئے؟ ہاں یہ اس کا بچہ ہے. اچھا یہ یہ بچہ. اس کا ہے بچہ. اچھا ہاں ماشاءاللہ خوبصورت ہے. ہاں ایک تھا. ایک تھا. ہاں ایک تھا. اچھا ہاں چلیں ویورز، آپ نے دیکھا ہوگا، دیکھیں یہ اس کی بکری اللہ رکھے گی. یہ بھی خود بھی کھاتے ہیں. یہ پہاڑ کا ایک سمجھیں کہ فروٹ سمجھیں یا ایک درخت سمجھیں، اس پہ یہ لگے ہوتے ہیں پیلو. اس کو پیلو کہتے ہیں. یہ بہت میٹھے اور اچھے ہوتے ہیں. ابھی تو بکریاں کھا لیں، ہم نے بھی کھائے، اچھے لگے. اگر کسی نے کھانے ہو تو کھلے دل سے اللہ رکھا صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ آ کے یہاں پہ کھا سکتے ہیں. کسی کو منع نہیں ہے. منع نہیں. کسی وقت آ سکتے ہیں ہاں آ سکتے ہیں بالکل کھانے کے لیے. کھانے کے لیے. تو اللہ رکھا کو یاد رکھیے گا. انشاءاللہ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.